बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। असल खबर इस वक्त क्या है? खबर दुबई से है और खबर पाकिस्तान के फॉर्मर आर्मी चीफ और फॉर्मर प्रेसिडेंट जनरल मुशर्रफ से मुतल्लिक है कि क्या जनरल मुशर्रफ वाकईतन इंतकाल कर गए हैं और अब इस दुनिया के अंदर नहीं रहे, या फिर ये सिर्फ अफवाहों की तरफ एक हवा चलने वाली बात है कि खबरें सोशल मीडिया के ऊपर सर्कुलेट कर रही हैं। और उसके बाद पाकिस्तान के कुछ क्रेडिबल जर्नलिस्ट ने अब से थोड़ी देर पहले कुछ ट्वीट्स किए हैं। वो ट्वीट्स क्या हैं और पाकिस्तान के कुछ मीडिया आउटलेट्स इस बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन इससे ज्यादा बात जो है वो इस वक्त इंडियन मीडिया कर रहा है। और इंडियन मीडिया ने आज कौन कौन से उनके मीडिया आउटलेट्स हैं जिन्होंने खबरें ब्रेक की हैं और इंडियन मीडिया के अंदर इतना जश्न का समा क्यों है, और पाकिस्तान का मीडिया जो है इस बारे में अभी तक बात क्यों नहीं कर रहा। असल बात यह है, और फिर जनरल मुशर्रफ जो हैं उनकी खबरें इतनी ज्यादा दिलचस्पी क्यों ली जा रही है, खासकर आखिर वजह क्या है। फिर उस सबसे इंपॉर्टेंट बात जो अब से थोड़ी देर पहले आई है वो जनरल मुशर्रफ की फैमिली की तरफ से आई है, जो उनके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से भी मालूम हो गया, जिससे आपको फर्दर क्लैरिटी मिल जाएगी कि इस वक्त जनरल मुशर्रफ किस हालत के अंदर हैं और जो ये तमाम तर चीजें चल रही हैं उनमें कितना हकीकत से ताल्लुक है और कितनी जो है सिर्फ और सिर्फ अफवाहें और सुनी सुनाई बातें हैं। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे, लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बर-वक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच रहे। जनरल मुशर्रफ पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा पसंद की जाने वाली शख्सियत भी हैं, जितने उनके मद्दा हैं शायद उतने ही उनके मुखालिफिन भी हैं। उसकी वजह यह है कि बहुत सारे लोग उनकी बहुत ज्यादा तारीफें करते हैं। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं, जिसकी एक वजह कारगिल की वॉर है, जिसकी एक वजह इंडियंस को मुंह तोड़ जवाब देना है, और फिर उनका ताल्लुक चूंकि एसएसजी कमांडो के तौर पे रहा और वो बड़े तगड़े किस्म के जर्नैल थे, बहुत खुल के बोलते थे, तो इस वजह से लोग उनको बहुत पसंद करते हैं। लेकिन अब इस वक्त वो दुबई के अंदर हैं। कुछ उनकी चूंकि इस किस्म के मामलात माजी में हुए कि उन्हें पाकिस्तान से जाना पड़ा, और फिर आप सूरत हाल ये देखें कि जो मौजूदा हुकूमत नून लीग की है, जब ये 2013 के अंदर आए थे इलेक्शन जीत के, तो इन्होंने आते हुए जो सबसे पहला काम किया था वो जनरल मुशर्रफ के हवाले से गद्दारी का मुकदमा दर्ज किया था। और जो मुकदमा दर्ज किया गया था उस मुकदमे के अंदर जो है उनको आर्टिकल 6 लगाया गया, और पाकिस्तान की तारीख के अंदर जनरल मुशर्रफ वो वाहिद शख्सियत है जिनके ऊपर आर्टिकल 6 प्रूव करके उनके ऊपर गद्दारी का मुकदमा जो है वो साबित करके उनको सजा दी गई। आपको याद होगा जस्टिस वकार सेठ जो पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के तौर पे भी काम करते रहे, वो स्पेशल कोर्ट का हिस्सा थे, और उन्होंने एक मुकदमे के अंदर जनरल मुशर्रफ को जो है वो गद्दार करार दिया था, जिस पे पाक फौज ने सख्त रद्द-ए-अमल दिया था। उस फैसले के उसी दिन फौज ने बाकायदा स्टेटमेंट जारी की थी और कहा था कि अफवाज पाकिस्तान की तस्दीक की गई है, पाक फौज के वकार को ठेस पहुंची है, और पाकिस्तान की फौज के अफसरान तमाम रैंक्स जो हैं, तमाम फाइल जो हैं, उन्होंने इस चीज को कबूल, इस फैसले को नहीं किया। उनका सब कुछ हो सकता है, जनरल मुशर्रफ गद्दार नहीं हो सकते। और जो वकार सेठ का फैसला था वो बहुत फैसला सख्त था, उसके ऊपर अमली तौर पे अमल दरामद भी मुमकिन नहीं था, क्योंकि वकार सेठ ने कहा था उनको सजाए मौत दी जाए, ना सिर्फ सजाए मौत दी जाए बल्कि जो इस्लामाबाद का डी चौक है उसके अंदर खास दिनों के लिए उनकी जो डेड बॉडी है उसको लटका दिया जाए ताकि वो इबरत का निशान जो है वो बने। इस सारी सूरत हाल के दौरान अब वही नून लीग की हुकूमत पाकिस्तान के अंदर है। अगर खुदा न खास्ता उनकी जान जाती है तो ये एक नया तनाजा होगा, क्योंकि जाहिर बात है फौज ये चाहेगी कि अगर वो वापस आए तो उनको पूरे एजाज के साथ, जो सदर पाकिस्तान का एजाज होता है या जो आर्मी चीफ का प्रोटोकॉल होता है, लेकिन नून लीग जो है जाहिर बात है यहां एक नया प्रॉब्लम भी बन सकता है। अब जरा सबसे पहले कि वो दुबई गए कैसे, फिर मैं मजीद आगे बात करता हूं। जब ये सारा केस चल रहा था 2013 के अंदर, तो इस हुकूमत ने, उस वक्त की जो हुकूमत जो नून लीग वाली थी, इन्होंने उनका नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट के अंदर शामिल कर दिया, जिसपे सन 2016 के अंदर जो उस वक्त के आर्मी चीफ थे जनरल राहील शरीफ, चूंकि वो उनके जूनियर के तौर पे काम कर चुके थे, तो जनरल राहील शरीफ ने मुदाखलत की, जिसके बाद उस वक्त की हुकूमत जो है उन्होंने इस बात के ऊपर उनको जाने की इजाजत दी, और बाद में यह माना भी गया कि उनके जाने के हवाले से जनरल राहील शरीफ ने मदद की थी और मुशर्रफ साहब इस बारे में करते थे। असल तनाजा शुरू हो गया था जब उन्होंने कुछ उनकी जिंदगी के जो बड़े बड़े मामला हैं वो आपको बता दूं। 12 अक्टूबर 1999 को उन्होंने मुल्क के अंदर जो है
وہ مارشل لا لگایا تھا. مارشل لا اس وقت لگا جب وہ سری لنکا کے دورے کے اوپر گئے ہوئے تھے اور ان کی واپسی کے اوپر جو ہے ابھی وہ فضا کے اندر موجود تھے تو نواز شریف صاحب نے آرمی چیف کو برطرف کیا, یعنی جنرل مشرف کو برطرف کیا, اور ان کی جگہ کے اوپر جنرل ضیاء الدین بٹ کو فوری طور پہ جو ہے وہ آرمی چیف تعینات کر دیا, اور اس کے بعد ان کا طیارہ اترنے کی جو کوشش ہے وہ نہیں کی گئی, یعنی اس کو روکا گیا کہ وہ نہ اترے. کبھی ان کو گرفتاری کا پلان تھا لیکن بہرحال فوج نے, جنرل عثمانی تھے کور کمانڈر کراچی, ان کی مدد سے طیارہ تو وہاں پہ اتر گیا, جس کے بعد جنرل مشرف کے اوپر جو ہے وہ اس ساری چیز کو دیکھتے ہوئے انہوں نے نواز شریف کو جو ہائی جیکنگ کیس ہے اس کے اندر سزا ہوئی, اور اس ساری صورتحال کے دوران ایک اور اصل معاملہ گڑبڑ والا تھا, وہ کارگل کی وار تھی. کارگل کی جنگ ہوئی, اس جنگ کے اندر ان کا خیال یہ ہے کہ ہم جیت رہے تھے, لیکن جو سویلین حکومت ہے, جو نواز شریف کی حکومت ہے, وہ امریکہ جا کے وہ جنگ ہار گئی تھی. اور اس وجہ سے, لیکن مشرف کا کمال ہے جس وجہ سے انڈین میڈیا آج انڈیا ٹوڈے جو ہے اس نے 4:50 کے اوپر جنرل مشرف کے انتقال کی خبر بریک کر دی. صرف انڈیا ٹوڈے نہیں ہے بلکہ اور بہت سارے لوگ ہیں پاکستان کے میڈیا کے اندر. میں اگر بات کروں تو نسیم زہرا صاحبہ نے اب سے تھوڑی دیر پہلے ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے بتایا کہ جنرل مشرف جو ہیں وہ انتقال کر گئے ہیں, لیکن تھوڑی ہی دیر کے بعد انہوں نے کہا کہ میں معذرت چاہتی ہوں کہ وہ خبر درست نہیں ہے, انہوں نے انتقال نہیں کیا. لیکن پاکستان میڈیا اس بارے میں کوئی خبر نہیں دے رہا, لیکن انڈین میڈیا اس بارے میں بھرپور خبریں دے رہا ہے. تو اس کی وجہ میں نے جس طرح کو بتایا, کارگل وار کے اندر صرف یہ نہیں ہے کہ کارگل وار کے اندر پاکستان کو شکست ہوئی, انڈیا جیتا, یا پاکستان کی جیت ہوئی, انڈیا کو شکست ہوئی. اصل معاملہ یہ ہے کہ تاریخ کا ایک منفرد جو چیز ہوئی, جو انڈین فوجی مانتے ہیں آج تک وہ حیران ہے یہ کیسے ہو گیا کہ اس وقت پاکستان کا آرمی چیف جو ہے وہ انڈیا کی سرحد کے اندر گیا, جنرل مشرف جو ہے وہ انڈین مورچوں کے اندر گھسے, وہاں پہ وہ سگریٹ پی کے آئے, گھوم پھر کے, اور اس کے بعد واپس آئے. آج تک انڈین اس بات کو ماننے کو تیار نہیں ہے کہ کوئی اتنا بہادر کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ انڈیا کی سرحد کے اندر چلا جائے اور وہاں جا کے پھر اپنی فورسز کو واپس آئے. لیکن جس حکومت کو انہوں نے برطرف کیا تھا, بعد میں کچھ سیاسی معاملات ہوئے, اور سیاسی معاملات کے اندر کچھ انہیں جو پیپلز پارٹی ہے ان کے ساتھ معاہدہ کرنا پڑ گیا, اور معاہدہ کرنے کے نتیجے میں انہوں نے این آر او جو ہم بہت سنتے ہیں جس میں شریف خاندان, ان سب کو موجود شریف خاندان کی واپسی ہوئی, بی بی کی واپسی ہوئی, پھر بی بی کی جب جان گئی تو اس کا الزام بھی جنرل مشرف کے اوپر آیا. تو اس کے بعد امریکیوں والا ایک معاملہ تھا, اور امریکیوں والے معاملے کے اندر, جنگ کے اندر جب یہ شروع ہوئی تو انہوں نے امریکہ کا ساتھ دیا افغانستان کے اندر, کیونکہ وہ کہتے ہیں جی مجھے دھمکی, رچرڈ آرمٹیج جو تھے وہاں پہ ایک کال آئی تھی کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں یا ہمارے مخالف ہیں, ادروائز ہم آپ کو پتھر کے زمانے میں دھکیل دیں گے. لیکن ان کا جو زوال کی سب سے بڑی وجہ بنی وہ 2017 کی ایمرجنسی تھی, اسی کی بنیاد کے اوپر پھر ان کے اوپر غداری والا مقدمہ بنا جو آئین کو توڑنے والی بات ہے. وکلا تحریک, چیف جسٹس افتخار چودھری کو ہٹانا 2007 کے اندر, پھر وہی بات 2009 والا, تو کرتے کرتے معاملہ بہت خراب ہو گیا, جس وجہ سے وہ بہت سارے تنازعات کے اندر رہے. لیکن ان کے بہت زیادہ کارنامے بھی ہیں اس مارشل لا کو چھوڑ کے, پاکستان کے حوالے سے جو انہوں نے جنگیں لڑی ہیں, جس طرح سے انڈیا کے اندر وہ جواب دیتے ہیں. انڈین میڈیا کی وہ ایک طرح سے ڈارلنگ بھی ہیں, انڈین میڈیا ان کو پسند کرتا ہے, اور انڈین میڈیا کو جس طرح سے وہ ٹریٹ کرتے ہیں اس کے اوپر انہیں بہت تکلیف ہے, جس وجہ سے یہ سارے آج بہت جشن کا سما منا رہے ہیں کہ شاید ان کے انتقال کی وجہ سے ان کو آرام آ جائے. لیکن جو میں نے لیٹسٹ خبریں چیک کی ہیں, پاکستان کا میڈیا اس خبر کو ان کے انتقال کے حوالے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے, لیکن انڈیا میڈیا بھرپور چلا رہا ہے. آخری اب سے تھوڑی دیر پہلے, ویڈیو بنانے سے پہلے جب ہم ریسرچ کر رہے تھے, تو جنرل مشرف کا جو ویریفائڈ اکاؤنٹ ہے ٹویٹر کے اوپر ان کی فیملی کی طرف سے, جس میں لکھا ہوا ہے میسج فرام فیملی, اس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ وہ ایون اب وینٹیلیٹر کے اوپر بھی نہیں ہے. لیکن اس بات کی تصدیق کی گئی ہے کہ گزشتہ 3 ہفتوں سے جو جنرل مشرف ہیں وہ اسپتال کے اندر زیر علاج ہیں, اور بتایا گیا ہے کہ اب ان کی ریکوری شاید اتنی آسان نہیں ہوگی, بہت مشکل ہے, کیونکہ جو ان کے آرگنز ہیں, باڈی آرگنز ہیں, وہ میل فنکشننگ کر رہے ہیں, یعنی ٹھیک طرح سے وہ کام نہیں کر رہے. اور اس کے ساتھ ان کے چاہنے والوں سے یہ اپیل کی گئی ہے کہ ان کی آسانی کے لیے, تاکہ وہ روزمرہ کے جو اپنے امور ہیں, اپنی زندگی کے اس کو آسانی سے لے چلیں, تو ان کے لیے دعا کی اپیل کی گئی ہے. لیکن جو انڈین میڈیا اور باقی خبریں اس وقت چلا رہے ہیں ان کے انتقال کے متعلق, اس مومنٹ تک ان خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے. وہ بیمار ضرور ہیں, سخت بیمار ہیں, لیکن ابھی تک انتقال کے حوالے سے جو انڈین میڈیا پروپیگنڈا کر رہا ہے اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.